अल्लाह तबारक व तआला वजह को बयान कर रहा है कि क्यों एक इंसान इल्म के बावजूद भी अमल नहीं कर पाता है, क्यों एक आदमी जानकारी के बावजूद भी अल्लाह और उसके रसूल की कवानीन को फॉलो नहीं कर पाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन वजह को बयान कर रहा है, बल तुसिरूनल हयातद दुनिया, क्योंकि ये इंसान आखिरत की जिंदगी पर दुनियावी जिंदगी को तरजीह दिया करते हैं। ये इंसान ये सोचा करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने जो जिंदगी हमें इस दुनिया के अंदर दी है, ये हमेशगी वाली जिंदगी हमें अता कर दी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस आयत करीमा के अंदर उन लोगों की तरफ इशारा कर रहा है जिन लोगों के पास इल्म तो है लेकिन इल्म के बावजूद वो इंसान अमल नहीं करता। उसके पास जानकारी तो है लेकिन वो आदमी अपने आप को गुनाहों से नहीं बचाता। वो आदमी जानता है कि फला रास्ता हमारे लिए हराम है, फला काम हमारे लिए नजिस है, लेकिन इसके बावजूद भी एक इंसान उसी दलदल में जाकर के फंस जाता है। उर्रिज़तिल जहीम लिमन यरा फअम्मा मन तगा व आथरल हयातद दुनिया। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस आयत करीमा के अंदर बयान कर रहा है कि ऐसे इंसानों के लिए अल्लाह तबारक व तआला जहन्नम को उसके सामने खोल करके वाज़ेह कर देगा, जहन्नम को खोल करके उसकी नजरों के सामने पेश कर देगा। वो इंसान देखेगा जो इंसान इल्म के बावजूद भी इस दुनिया के अंदर बुराइयों का इर्तिकाब किया करते थे, जो आदमी जानकारी के बावजूद भी गुनाहों का इर्तिकाब किया करते थे, ऐसे लोग जब जहन्नम को अपनी नजरों से देखेंगे तो वो लोग अपने ऊपर मलामत करेंगे। वो इंसान अपने नफ्स को कोसना शुरू करेंगे और वो इंसान कहेंगे कि काश हम दुनिया के अंदर अपने इल्म के मुताबिक अमल कर लिया होता, जानकारी के मुताबिक अमल कर लिया होता, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ऐसे लोगों के सामने जहन्नम को खोल करके रख देगा। ऐसे लोग जब जहन्नम को देखेंगे तो वो इंसान अपने ऊपर मलामत करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन इसका नक्शा 14वें पारे के अंदर खींच रहा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है, रुबमा यवद्दुल्लज़ीना कफरू लौ कानू मुस्लिमीन। जब ये आदमी जहन्नम को देखेगा, जब जहन्नम के भड़कते हुए अंगारे को देखेगा, ये आदमी कहेगा कि काश हम दुनिया के अंदर कुरान और हदीस के मुताबिक अमल कर लिया होता, काश हम अपने इल्म के मुताबिक अमल कर लिया होता, काश हम दुनिया के अंदर बुराइयों से अपने आप को बचा लिया होता, काश हम गुनाह के रास्ते से अपने आप को बचा लिया होता। वो आदमी जहन्नम को देख करके अपने ऊपर मलामत करना शुरू करेगा। अम्मा मन तगा व आथरल हयातद दुनिया। अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है कि फअम्मा मन तगा, उन लोगों से कहा जाएगा कि ऐ दुनिया के अंदर सरकशी करने वाले लोगों, ऐ दुनिया के अंदर जिन लोगों ने सरकशी की है, तुम लोगों का ठिकाना यही जहन्नम में। फअम्मा मन तगा, सरकश लोगों के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नम को तैयार करके रखा है। हमारी और आपकी रविश ये है कि आज हम और आप अपने नफ्स के गुलाम बन चुके हैं। हमारी जिंदगी नफ्स की गुलामी में कट रही है। कोई ऐसा अमल है ही नहीं कि जिस अमल में इखलास और लिल्लाहियत नजर आए। हर चीज में हम और आप अपने नफ्स को मुकद्दम रखते हैं, यानी अपने नफ्सी ख्वाहिशात को आगे रखते हैं। और ये सिफत जो आदमी अपने नफ्स की गुलामी करता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये सिफत यहूदियों की सिफत बताई है कि ये सिफत यहूदियों की सिफत है, जो आदमी अपने नफ्स की गुलामी करता है, अपने नफ्स की पैरवी करता है। इसकी वजाहत सूरह फातिहा के अंदर मौजूद है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाता है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। एक इंसान जब नमाज में खड़ा होता है और नमाज में जब सूरह फातिहा की तिलावत करता है तो वो आदमी अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करता है, और वो आदमी दुआ ये करता है कि ऐ मेरे परवरदिगार आलम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, ऐ मेरे परवरदिगार आलम, तू मुझे उन लोगों के रास्ते के ऊपर न चला जिन लोगों के ऊपर तेरा गज़ब नाजिल हुआ, जिन लोगों के ऊपर तेरा फटकार
फटकार नाजिल हुआ, ऐ मेरे मौला तू मुझे उस रास्ते के ऊपर न चला। मेरे अजीज साथियों, जब इस आयत करीमा की तफसीर को आप पढ़ने की कोशिश करेंगे आपको पता चलेगा कि इस आयत करीमा के तफसीर में मुफस्सिरीन वाज़ेह करते हैं कि गैरिल मग़ज़ूब अलैहिम, यानी मग़ज़ूब से मुराद यहूदियों की जमात है। मग़ज़ूब से मुराद यहूदियों की जमात है। अब यहाँ पर एक इंसान जो अपने नफ्स की पैरवी करता है, अपने नफ्स को अपना गुलाम बना लेता है और अपने ख्वाहिशात नफ्स के मुताबिक इस दुनिया के अंदर चलता है, गोया कि वो आदमी इसी यहूदियों की पैरवी करता है। क्योंकि इसी आयत करीमा के तफसीर में मुफस्सिरीन वाज़ेह करते हैं कि यहूदियों के पास इल्म था लेकिन वो इल्म के ऊपर अमल नहीं करते थे। यहूदियों के पास इल्म था, उनके उसूल, उनके ज़ाब्ते, उनके कवानीन, सारी की सारी चीज़ें उन लोगों के सामने मौजूद थी लेकिन वो लोग उसके ऊपर अमल नहीं करते थे। यही वजह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसे कुरान मजीद के अंदर मग़ज़ूब से मुराद दिया, यानी कि ये लोग, इन लोगों के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला की फटकार नाजिल हुई। अब इस आयत करीमा के ज़िम्न में हम और आप अपने गरीबान के अंदर सोच करके देखें कि हमने सुबह से लेकर के शाम तक और शाम से लेकर के सुबह तक कितने ऐसे कामों का इर्तिकाब करते हैं जिसका इल्म हमारे पास मौजूद होता है। हम और आप जानते हैं कि ये चीज़ हराम है, हम और आप जानते हैं कि ये चीज़ गुनाह है, हम और आप जानते हैं कि ये चीज़ नजिस है, लेकिन फिर भी इल्म के बावजूद भी एक इंसान उस तरह के कामों का इर्तिकाब करता है। गोया कि वो इंसान, उस आदमी के अंदर यहूदियों की सिफत मौजूद है जिसके बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि ये मग़ज़ूब अलैहिम है, यानी ऐसे ही लोगों के ऊपर अल्लाह रब्बुल आलमीन की गज़ब नाज़िल होती है जो इल्म के बावजूद अमल नहीं करता है, यानी जानकारी के बावजूद भी एक आदमी गुनाह के रास्ते के ऊपर चलता है। ये पहली चीज़ है। दूसरी चीज़, अब सवाल ये है कि अगर एक आदमी अल्लाह की गज़ब से बचना चाहे, अल्लाह की फटकार से अगर बचना चाहे तो उसे किस तरह के कामों का इर्तिकाब करना चाहिए, कौन से अमाल और कौन से अमल इस दुनिया के अंदर करना चाहिए, तब जाकर के वो आदमी अल्लाह की गज़ब से अपने आप को बचा सकता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसका नक्शा भी कुरान मजीद के अंदर खींचा। अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है, क़द अफ़लह मन ज़क्का व क़द ख़ाब मन दस्साहा। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस आयत करीमा के अंदर उन लोगों की तरफ इशारा कर रहा है जिन लोगों के पास इल्म तो है लेकिन इल्म के बावजूद वो इंसान अमल नहीं करता। उसके पास जानकारी तो है लेकिन वो आदमी अपने आप को गुनाहों से नहीं बचाता। वो आदमी जानता है कि फला रास्ता हमारे लिए हराम है, फला काम हमारे लिए नजिस है, लेकिन इसके बावजूद भी एक इंसान उसी दलदल में जाकर के फंस जाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है, क़द अफ़लह मन ज़क्काहा, कामयाब हो गए वो इंसान जिसने अपने नफ्स को गुनाहों से रोक लिया। कामयाब हो गए वो इंसान जिसने अपने नफ्स का तज़किया कर लिया, जिसने अपने नफ्स को पाक कर लिया गुनाहों से। कामयाब हो गए वो इंसान जिसने अपने नफ्स को गुनाहों से पाक कर लिया। वक़द ख़ाब मन दस्साहा, और नामुराद हो गए वो इंसान जिसने अपने नफ्स को मिट्टी पलीद कर ली, जिसने अपने नफ्स की जो है ख्वाहिशात, अपने नफ्स की ख्वाहिशात के ऊपर अमल कर लिया और अपने आप को गुनाहों से नहीं बचाया। वक़द ख़ाब मन दस्साहा, वो इंसान नामुराद हो गया जिसने अपने नफ्स को मिट्टी पलीद कर ली। वो इंसान कामयाब हो गए जिसने अपने नफ्स को गुनाहों से बचा लिया, जिसने अपने नफ्स को गुनाहों से रोक लिया। और वो इंसान नामुराद हो गया, वो इंसान हलाक हो गया जिसने अपने नफ्स को मिट्टी पलीद कर ली, यानी कि उसके नफ्स ने चाहा कि फला जगह हम जाएंगे, उसके नफ्स ने चाहा कि हम इस काम का इर्तिकाब करेंगे और वो काम गलत है, और गलत के बावजूद वो इंसान उस काम का इर्तिकाब करता है। तो यही वो इंसान है जिसने अपने नफ्स की मिट्टी पलीद कर ली, और यही इंसान नामुराद है।
اللہ رب العالمین نے بڑی ہی صاف لفظوں میں یہ واضح کر دیا کہ کون انسان کامیاب ہے اور کون انسان ناکام ہے۔ وہ انسان کامیاب کہ اس کے پاس علم ہے، جانکاری ہے اور جانکاری کے اوپر وہ انسان عمل کرتا ہے، یہ انسان کامیاب۔ اور وہ انسان جو جانکاری کے باوجود بھی عمل نہیں کرتا ہے، یہ انسان نامراد ہو گیا۔ آئیے اور ایک آیت کریمہ کو دیکھتے ہیں، اس کے بعد اصل موضوع کی طرف آتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید کے اندر ایک دوسرے آیت کریمہ کے اندر بیان کر رہا ہے، قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلی۔ اللہ رب العالمین اس آیت کریمہ کے اندر بھی اس طرح کے انسانوں کو آگاہ کر رہا ہے، اس طرح کے انسانوں کو خبردار کر رہا ہے جو آدمی جانکاری کے باوجود بھی عمل نہیں کرتا۔ اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے قد افلح من تزکا، وہ انسان کامیاب ہو گیا جس نے اپنے نفس کو گناہوں سے پاک کر لیا، جس آدمی نے اپنے نفس کو گناہوں سے بچا لیا، اپنے نفس کا تزکیہ کر لیا۔ اب اس آیت کریمہ کے اندر رک کر کے ایک بات کو جان لیتے ہیں کہ نفس کا تزکیہ کیا چیز ہے، نفس کے تزکیے کے اندر کون کون سی چیزیں آتی ہیں۔ مفسرین بیان کرتے ہیں کہ نفس کے تزکیے سے مراد ہر کبیرہ گناہوں سے ایک انسان کو رک جانا ہے، ہر کبیرہ گناہوں سے ایک انسان کو رک جانا ہے، ہر صغیرہ گناہوں سے ایک انسان کو رک جانا ہے، ہر اس طرح کے عمل سے ایک انسان کو رک جانا ہے جو عمل ایک انسان کو برائیوں کی طرف لے کر کے جاتا ہے، جو کام ایک انسان کو گناہوں کے عمیق گڑھے کی طرف لے کر کے جاتا ہے، ہر اس طرح کے کاموں سے ایک انسان کو چاہیے کہ رک جائے۔ اگر ایک آدمی گناہ کے کاموں سے اپنے آپ کو روکتا ہے تو یہی وہ انسان ہے جو اپنے نفس کا تزکیہ کر رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی اسی آیت کریمہ کے آگے بیان کر رہا ہے قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلی۔ پھر اللہ تبارک و تعالی بیان کر رہا ہے وذکر اسم ربہ فصلی، اور ایسے لوگ کامیاب ہیں جو لوگ اللہ تبارک و تعالی کے نام کو ہمیشہ یاد رکھتے ہیں، جو آدمی اللہ تبارک و تعالی کے ذکر میں اپنی زندگی کو گزارتے ہیں۔ میرے عزیز ساتھیوں، ہم نے کتنے ایسے انسانوں کو یہ کہتے ہوئے سنا، ہم نے کتنے ایسے انسانوں کو اس طرح کی باتوں کو کرتے ہوئے سنا۔ کتنے لوگ یہ کہا کرتے ہیں کہ فلاں انسان نماز تو پڑھتا ہے لیکن برائی کے کاموں میں جو ہے وہ انسان ملوث رہتا ہے، لیکن ہم اس دنیا کے اندر نماز نہیں پڑھتے ہیں لیکن ہم صرف اور صرف نیک عمل کرتے ہیں، اچھے اچھے کاموں کا ارتکاب کرتے ہیں۔ یعنی یہ مثال دے کر کے ایک انسان اپنے اندر یہ ثابت کرنا ہی چاہتا ہے کہ ہم جو ہے وہ بہترین لوگوں میں سے ہیں، لیکن اللہ رب العالمین اس آیت کریمہ کے اندر اس طرح کے لوگوں کو الگ کر رہا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر اس بات کی طرف اشارہ کیا کہ ایک انسان اگر بہترین کاموں کا ارتکاب کرتا ہے، ایک آدمی اگر خیر کے کاموں کا ارتکاب کرتا ہے، اپنے آپ اور اس دنیا کے اندر وہ بہترین طریقے سے اپنی زندگی کو گزارتا ہے، تو ساتھ ہی ساتھ ذکر الہی بھی ضروری ہے اور نماز بھی ضروری ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى، جس آدمی نے اپنے نفس کو گناہوں سے بچا لیا، جس آدمی نے اپنے نفس کو گناہوں سے روک لیا اور اللہ کے ذکر میں اپنی زندگی کو گزارنا شروع کر دیا، وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى، اللہ کی ذکر میں اپنی زندگی کو گزارنا شروع کر دیا اور نماز کی پابندی کرتا رہا۔ یہاں پر نفس کے تزکیے کے بعد فوراً اللہ رب العالمین ذکر الہی کی طرف اشارہ کر رہا ہے اور فوراً اس کے بعد واضح کر رہا ہے کہ جو انسان ذکر الہی بھی کرتا ہے اور نماز کی پابندی میں بھی اپنی زندگی کو گزارتا ہے، یہی وہ انسان ہے جو کامیاب ہے۔ آئیے اور ایک چیز کی طرف اللہ رب العالمین اشارہ کر رہا ہے، اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی اس آیت کریمہ کے بعد تیسرے آیت کریمہ کے اندر بیان کر رہا ہے بل تؤثرون الحیات الدنیا۔ اب اللہ تبارک و تعالی وجہ کو بیان کر رہا ہے کہ کیوں ایک انسان علم کے باوجود بھی عمل نہیں کر پاتا ہے، کیوں ایک آدمی جانکاری کے باوجود بھی اللہ اور اس کے رسول کے قوانین کو فالو نہیں کر پاتا ہے۔ اللہ رب العالمین وجہ کو بیان کر رہا ہے بل تؤثرون الحیات الدنیا، کیونکہ یہ انسان آخرت کی زندگی پر دنیاوی زندگی کو ترجیح
ترجیح دیا کرتے ہیں، یہ انسان یہ سوچا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو زندگی ہمیں اس دنیا کے اندر دی ہے یہ ہمیشگی والی زندگی ہمیں عطا کر دی ہے۔ ایک انسان علم کے باوجود کیوں عمل نہیں کر پاتا، برائیوں کے راستے کے اوپر کیوں چلتا ہے؟ اللہ رب العالمین وجہ کو بیان کر دیا کہ بل تؤثرون الحیات الدنیا، یہ لوگ اس دنیا کے اندر یہ تصور کرتے ہیں کہ یہ دنیا کی زندگی جو ہے بقا والی زندگی ہے، ہمیشگی والی زندگی ہے۔ بل تؤثرون الحیات الدنیا، آخرت کی زندگی کے اوپر دنیاوی زندگی کو ترجیح دیتے ہیں اور اس دنیاوی زندگی سے محبت کر لیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ علم کے باوجود بھی وہ انسان اپنے آپ کو گناہوں سے نہیں روک پاتا، اپنے آپ کو برائیوں سے نہیں روک پاتا۔ اگر حرام کاریوں کا ارتکاب کرتا ہے تو حرام کاموں سے اپنے آپ کو نہیں بچا پاتا، کیونکہ وہ انسان دنیا آخرت کی زندگی پر دنیاوی زندگی کو ترجیح دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو جواب دے رہا ہے کہ اے لوگوں، اگر تم آخرت کی زندگی پر دنیاوی زندگی کو ترجیح دے رہے ہو تو سنو، آپ باقی رہنے والی زندگی تو صرف اور صرف آخرت کی زندگی ہے۔ باقی رہنے والی زندگی صرف اور صرف آخرت کی زندگی ہے۔ تم جس دنیاوی زندگی کو ہمیشگی والی زندگی سمجھ رہے ہو، یہ زندگی جو ہے ختم ہونے والی ہے اور یہ زندگی نیست و نابود ہونے والی ہے۔ تو ان دونوں آیت کریمہ سے اس بات کی وضاحت ہمیں ملتی ہے کہ ایک انسان کے پاس اگر علم ہے اور علم کے باوجود بھی اگر ایک انسان عمل نہیں کرتا تو یہ انسان نامراد ہے، یہ انسان ناکامیاب ہے۔ یہی وہ انسان ہے جو کل قیامت کے دن خسارہ اٹھانے والے لوگوں میں سے ہوں گے، یہی وہ انسان ہے جو کل قیامت کے دن جن کا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے واضح کر دیا کہ عمل کے بعد جو انسان، علم کے بعد جو آدمی عمل کرتا ہے یہ انسان کامیاب ہے۔ اب اس آیت کریمہ کے اندر، آخری آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العالمین نے کہا کہ بل تؤثرون الحیات الدنیا، کہ یہ انسان آخرت کی زندگی پر دنیاوی زندگی کو ترجیح دیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ یہ آدمی اپنے آپ کو گناہوں سے نہیں روک پاتا۔ آئیے اور ایک دوسری آیت کریمہ کو دیکھتے ہیں جس آیت کریمہ کے اندر اس طرح کی سوچ رکھنے والے لوگوں کے بارے میں اللہ رب العالمین نے ایک وعید کی طرف اشارہ کیا۔ اللہ تبارک و تعالی ایک آیت کریمہ کے اندر بیان کر رہا ہے وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَنْ يَرَى فَأَمَّا مَنْ طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا۔ اللہ رب العالمین اس آیت کریمہ کے اندر بیان کر رہا ہے کہ ایسے انسانوں کے لیے اللہ تبارک و تعالی جہنم کو اس کے سامنے کھول کر کے واضح کر دے گا۔ اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کے سامنے جہنم کو واضح کر دے گا، جہنم کو کھول کر کے اس کی نظروں کے سامنے پیش کر دے گا۔ میرے عزیز ساتھیوں، وہ انسان دیکھے گا جو انسان علم کے باوجود بھی اس دنیا کے اندر برائیوں کا ارتکاب کیا کرتے تھے، جو آدمی جانکاری کے باوجود بھی گناہوں کا ارتکاب کیا کرتے تھے، ایسے لوگ جب جہنم کو اپنی نظروں سے دیکھیں گے تو وہ لوگ اپنے اوپر ملامت کریں گے، وہ انسان اپنے نفس کو کوسنا شروع کریں گے اور وہ انسان کہیں گے کہ کاش ہم دنیا کے اندر اپنے علم کے مطابق عمل کر لیا ہوتا، جانکاری کے مطابق عمل کر لیا ہوتا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی ایسے لوگوں کے سامنے جہنم کو کھول کر کے رکھ دے گا۔ ایسے لوگ جب جہنم کو دیکھیں گے تو وہ انسان اپنے اوپر ملامت کریں گے۔ اللہ رب العالمین اس کا نقشہ 14ویں پارے کے اندر کھینچ رہا ہے۔ اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین۔ جب یہ آدمی جہنم کو دیکھے گا، جب جہنم کے بھڑکتے ہوئے انگارے کو دیکھے گا، یہ آدمی کہے گا کہ کاش ہم دنیا کے اندر قرآن اور حدیث کے مطابق عمل کر لیا ہوتا، کاش ہم اپنے علم کے مطابق عمل کر لیا ہوتا، کاش ہم دنیا کے اندر برائیوں سے اپنے آپ کو بچا لیا ہوتا، کاش ہم گناہ کے راستے سے اپنے آپ کو بچا لیا ہوتا۔ وہ آدمی جہنم کو دیکھ کر کے اپنے اوپر ملامت کرنا شروع کرے گا۔ لیکن ایک مومن کے سامنے جب جہنم کو کھول کر کے رکھا جائے گا، وہ مومن جہنم کو دیکھے گا اور
और खुश हो जाएगा कि हमने तो दुनिया के अंदर कुरान और हदीस के उसूलों के मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारी है, हमें तो कोई परवाह ही नहीं, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला हमारे लिए जन्नत का फैसला करने वाला है। हम तो जन्नत के अंदर दाखिल होने वाले हैं। मोमिन जहन्नम को देख करके खुश हो जाएगा, लेकिन काफिर वो इंसान जो आदमी इल्म के बावजूद भी अमल नहीं करता है, जानकारी के बावजूद भी गुनाहों का इर्तिकाब करता है, ऐसे लोग अपने ऊपर मलामत करेंगे और वो इंसान अपने आप को कोसना शुरू करेंगे। वो आदमी अपने आप को कोसना शुरू करेंगे और मलामत करेंगे कि काश हमने दुनिया के अंदर कुरान और हदीस के मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजार लिया होता। वबुर्रिज़तिल जहीमु लिमन यरा फअम्मा मन तग़ा वआथरल हयातद दुनिया। अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है कि फअम्मा मन तग़ा, उन लोगों से कहा जाएगा कि ऐ दुनिया के अंदर सरकशी करने वाले लोगों, ऐ दुनिया के अंदर जिन लोगों ने सरकशी की है, तुम लोगों का ठिकाना यही जहन्नम में। फअम्मा मन तग़ा, सरकश लोगों के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नम को तैयार करके रखा है। सरकश लोगों के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जहन्नम को तैयार करके रखा है। अब सरकश लोग कौन है? सरकश लोग कौन है? अब इस आयत करीमा के तफसीर में हम ये जानते हैं कि सरकश लोग कौन है। कहीं हम और आप तो सरकश लोगों के जुमरे में शुमार तो नहीं है। सरकश उस इंसान को कहा जाता है जो आदमी इल्म के बावजूद अमल नहीं करता है, जानकारी के बावजूद अमल नहीं करता। जरूरी नहीं कि किताबों से इल्म हासिल किया उसी के ऊपर अमल किया जाए। मिंबरे रसूल से और जुमे के खुतबे के जरिया अगर एक इंसान को मुहर्रमुल हराम के हुर्मत के ऊपर और उसके ऊपर बिदअत और खुराफात के ऊपर अगर उन बुराइयों के बारे में अगर इल्म दी जाती है और इल्म पा जाने के बावजूद भी अगर एक इंसान बिदअत और खुराफात में अगर पड़ता है तो यही इंसान सरकश है। अगर एक आदमी इस तरह की बिदअत और खुराफात की मजलिसों के अंदर अगर जाकर के शरीक होता है तो यही इंसान सरकश है। और ऐसे ही सरकश लोगों के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है कि यही वो इंसान है, यही वो सरकश है, यही वो जालिम है जिसके लिए मैंने जहन्नम को तैयार करके रखा है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाता है वबुर्रिज़तिल जहीमु लिमन यरा फअम्मा मन तग़ा वआथरल हयातद दुनिया। अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है कि ऐसे लोगों के सामने जहन्नम को खोल करके वाज़ेह कर दिया जाएगा। ये लोग जब जहन्नम को देखेंगे तो अपने ऊपर मलामत करना शुरू करेंगे, अपनों को कोसना शुरू करेंगे, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने इसके बाद वाले आयत करीमा के अंदर बयान कर रहा है फअम्मा मन तग़ा, क्योंकि हमने सरकश लोगों के लिए जहन्नम को तैयार करके रखा है। वआथरल हयातद दुनिया, और जो आदमी इस दुनिया के अंदर आखिरत की जिंदगी पर दुनियावी जिंदगी को तरजीह देते हैं, हमने ऐसे लोगों के लिए जहन्नम को तैयार करके रखा है। फ़इन्नल जहीम हियल मअवा, फ़इन्नल जहीम हियल मअवा, यही वो इंसान है जिसके लिए मैंने जहन्नम को तैयार करके रखा है। ऐसे ही लोगों के लिए जहन्नम ठिकाना है। अब यहाँ पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सरकश लोगों के लिए जो आदमी जानकारी के बावजूद इल्म के बावजूद गुनाहों का इर्तिकाब करते हैं उनका ठिकाना जहन्नम है, उनका ठिकाना जहन्नम है। इस तरह के सरकश लोगों के लिए ठिकाना दोज़ख है। लेकिन जो आदमी इल्म के बाद अमल करता है, जो आदमी जानता है कि मेले में शरीक होना हराम है और हराम समझ करके एक इंसान अगर मेले में नहीं जाता है तो उसके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन बयान कर रहा है कि हमने ऐसे लोगों के लिए जन्नत को तैयार करके रखा है। वो आदमी हराम रास्ते के ऊपर जाता है, शराब की बोतलों को उठाता है, लेकिन शराब की बोतल को उठाने के बाद ये सोच करके छोड़ देता है कि शराब हराम है। एक इंसान ज़िना के रास्ते पर जाता है, लेकिन ये सोच करके ज़िनाकारी से अपने कदम को पीछे कर लेता है कि ज़िनाकारी हराम है। एक इंसान लूट और घसोट के लिए जाता है, लेकिन वो आदमी चोरी डकैती लूट घसोट को ये समझ लेता है कि ये चीज हराम है और अपने आप को रोक लेता है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है कि हमने ऐसे लोगों के लिए जन्नत को तैयार करके रखा है, क्योंकि इसने इल्म के मुताबिक अमल किया, जानकारी के मुताबिक अमल की। इसके पास इल्म था और इल्म के मुताबिक इसने अमल किया, तो इसके लिए जन्नत ठिकाना
بچانا ہے۔ اللہ رب العالمین آیت کریمہ کے اندر بیان کر رہا ہے وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَىٰ۔ اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے کہ جو انسان یہ سوچ کر کے ڈر گیا کہ کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہونا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہو کر کے اپنے کرتوتوں کا حساب دینا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہو کر کے اپنے عملوں کا حساب دینا ہے۔ اگر ایک آدمی یہ سوچ کر کے اپنے آپ کو گناہوں سے روک لیتا ہے، یہ سوچ کر کے اگر ایک انسان اپنے آپ کو بدکاریوں سے روک لیتا ہے، گناہوں سے روک لیتا ہے وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَىٰ فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَىٰ۔ یہی وہ انسان ہے جس نے اپنے نفس کو گناہوں سے پاک کیا، یہی وہ انسان ہے جس کے لیے میں نے جنت کو تیار کر کے رکھا ہے۔ فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَىٰ، یہی وہ انسان ہے جس کا ٹھکانہ جنت ہے، یہی وہ آدمی ہے جس کا ٹھکانہ جنت ہے۔ کس طرح کے آدمیوں کے لیے جنت ٹھکانہ ہے؟ جس نے اپنے نفس کو اپنی کنٹرول میں رکھا، اپنے قابو میں رکھا۔ وہ آدمی اس وقت تک برائیوں کا ارتکاب نہیں کیا، اور ایک آدمی علم کے مطابق جب عمل کیا اور اپنے نفس کو، اپنے نفسی خواہشات کو اپنے کنٹرول میں رکھا، قابو میں رکھا، اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے کہ ہم نے ایسے ہی لوگوں کے لیے جنت کو تیار کر کے رکھا ہے۔ جو آدمی اپنے آپ کو گناہوں سے روکتا ہے، اپنے نفس کا تزکیہ کرتا ہے، اپنے نفس کو گناہوں سے پاک کرتا ہے، کبیرہ گناہوں سے بھی اپنے آپ کو بچاتا ہے، صغیرہ گناہوں سے بھی اپنے آپ کو بچاتا ہے، اس طرح کے لوگوں کے لیے میں نے جنت کو تیار کر کے رکھا ہے۔ تو میرے عزیز ساتھیوں، نفس کا تزکیہ جو ہے ہر انسان کے اوپر لازم ہے، ہر انسان کے اوپر ضروری ہے کہ وہ انسان اپنے نفس کا تزکیہ کرے، اپنے نفس کو گناہوں سے پاک کرے۔ اگر وہ آدمی شرک میں مبتلا ہے، اگر وہ آدمی حرام خوری میں مبتلا ہے، اگر وہ انسان بدکاری میں مبتلا ہے، تو اس انسان کو چاہیے کہ اپنے نفس کو حرام خوری سے روکے، اپنے نفس کو بدکاری سے روکے، اپنے نفس کو شرک کی غلاظت سے نکالنے کی کوشش کرے۔ اگر ایک انسان اس طرح کے گناہوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتا ہے تو یہی وہ انسان ہے جو اپنے نفس کا تزکیہ کر رہا ہے اور اپنے نفس کو گناہوں سے پاک کر رہا ہے۔ آئیے اس آیت کریمہ کو دیکھ لیتے ہیں، جس آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العالمین نے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا کے اندر مبعوث کیا، اور اس مبعوث کرنے کے پیچھے ایک مقصد یہی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو برائیوں سے روکنے کی کوشش کرتے تھے، لوگوں کے نفس کو گناہوں سے پاک کیا کرتے تھے۔ اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتا ہے اور کہہ رہا ہے لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْ أَنفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ۔ اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے کہ ہم نے انسانوں کے اوپر احسان کیا ہے، بے شک ہم نے لوگوں کے اوپر، انسانوں کے اوپر احسان کیا ہے کہ ہم نے انہی میں سے ایک نبی کو اس کی طرف مبعوث کیا۔ ہم نے انسانوں کے اوپر احسان کیا ہے کیونکہ ہم نے اس کی طرف انہی میں سے نبی کو بھیجا ہے، جو نبی ہماری آیتوں کو پڑھ کر کے سناتا ہے اور اس کے نفس کا تزکیہ کرتا ہے، یعنی اس کے نفس کو گناہوں سے پاک کرتا ہے۔ میرے عزیز ساتھیوں، تو یہ چند باتیں تھی نفس کے تزکیے کے تعلق سے، وقت بھی ہو چلا ہے، باتیں اور تھی لیکن انشاءاللہ پھر کبھی جمعے کے اندر اس طرح کی باتوں کو واضح کی جائے گی۔ اس سے قبل اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ پروردگار عالم کہی ہوئی باتوں پر پہلے مجھے پر سننے والے تمام سامعین کو اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔